पुराने जमाने की बात है जब रहमत और बरकत हुआ करती थी और इंसान की किस्मत उसकी नीयत से लिखी जाती थी। हिंदुस्तान के एक छोटे से कस्बे सुल्तानपुर में जुबेदा नाम की एक बेवा रहती थी। उसका शौहर इकबाल 5 साल पहले बुखार में चल बसा था और अब जुबेदा अपनी इकलौती बेटी सकीना के साथ एक कच्चे मकान में गुजारा करती थी। जुबेदा का मुंह गोरा, आंखें बड़ी और माथे पर हमेशा फिक्र की लकीरें रहती थी। उसकी उम्र 40 के करीब थी, लेकिन मुसीबतों ने उसे 50 का बना दिया था। वह सुबह से शाम तक अमीर घरों में बर्तन मांजती, कपड़े धोती और जो भी काम मिलता वह करती। उसके हाथ खुरदरे हो चुके थे और कमर में हमेशा दर्द रहता था, लेकिन उसके दिल में एक ही ख्वाहिश थी, अपनी बेटी सकीना की शादी। सकीना 18 साल की खूबसूरत लड़की थी। उसकी आंखें चांद जैसी, बाल काले और लंबे और आवाज में एक अजीब सी मिठास थी। वह बेहद नेक और शरीफ थी, घर का सारा काम संभालती, नमाज की पाबंद थी और अपनी अम्मी की हर फरमाइश मानती। कस्बे के कई घरों से उसके लिए रिश्ते आ चुके थे, लेकिन जुबेदा हर बार ना कर देती थी, क्योंकि उसके पास दहेज देने के लिए कुछ नहीं था। जुबेदा को पता था कि इन दिनों बिना दहेज के कोई अच्छा रिश्ता नहीं मिलता और वह चाहती थी कि सकीना की शादी किसी अच्छे और इज्जतदार घर में हो। कहीं ऐसा ना हो कि शादी के बाद ससुराल वाले सकीना को ताने दें या बुरा बर्ताव करें। इसलिए वह महीनों से पैसे जोड़ने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जो कमाती वह खाने और मकान के किराए में ही खत्म हो जाता था। एक दिन की बात है, सुबह का वक्त था और सकीना आंगन में कपड़े धो रही थी। जुबेदा ने फजर की नमाज अदा की और मुसल्ला लपेटते हुए सोच में डूब गई। तभी पड़ोस से बीबी शमीम की आवाज आई, अरे जुबेदा बहन, जरा इधर तो आओ। जुबेदा दरवाजे पर गई। बीबी शमीम एक मोटी और बातूनी औरत थी, जिसे हर किसी के घर का हालचाल पता रहता था। क्या बात है बीबी शमीम? जुबेदा ने पूछा। अरे सुना तुमने, सेठ हाजी अब्दुल करीम के बेटे फैजान के लिए लड़की देख रहे थे। कहते हैं बहुत अच्छा लड़का है, पढ़ा लिखा, शरीफ और कारोबार भी अच्छा चलता है, बीवी शमीम ने रहस्य भरे अंदाज में कहा। जुबेदा का दिल धड़क उठा। तो क्या तुम्हारी सकीना से बेहतर लड़की इस कस्बे में कौन है? तुम क्यों नहीं उनके घर जाकर बात करती? जुबेदा ने सिर झुका लिया। बीवी शमीम, आप जानती हैं ना मेरे पास दहेज के लिए क्या है? बीबी शमीम ने हाथ हिलाया। अरे छोड़ो यह बातें, हाजी साहब बहुत नेक इंसान है, शायद वह दहेज की परवाह ना करे, कम से कम कोशिश तो करो। यह बात जुबेदा के दिल में चुभ गई। दिन भर वह काम करती रही, लेकिन उसका जहन वहीं अटका रहा। शाम को जब वह थकी हारी घर लौटी तो सकीना ने खाना लगाया। अम्मी, आप बहुत परेशान लग रही हैं, क्या बात है? सकीना ने प्यार से पूछा। कुछ नहीं बेटी, बस थकान है, जुबेदा ने झूठ बोला। खाना खाने के बाद जुबेदा अपने छोटे से कमरे में गई और एक पुराने टीन के डिब्बे को निकाला। यह वह डिब्बा था जिसमें वह महीनों से पैसे जोड़ रही थी। उसने डिब्बा खोला और पैसे गिनने लगी। 50, 100, 50, 200, कुल मिलाकर 300, बस इतना ही। जुबेदा की आंखों में आंसू आ गए। या अल्लाह, बस इतना ही? इतने में तो एक अच्छी साड़ी भी नहीं आएगी। दहेज में तो कम से कम कपड़े, जेवर, बर्तन सब कुछ चाहिए। अगर हाजी साहब के घर में रिश्ता ठीक भी हो जाए तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगी? उसने डिब्बा बंद किया
اور سوچنے لگی، آج کل شادیوں میں لاکھوں کا خرچہ ہوتا ہے، امیر لوگ تو کروڑوں لٹا دیتے، اور وہ ایک معمولی کام کرنے والی بیوہ عورت، اس کے پاس کیا تھا؟ تبھی اس کے دماغ میں ایک خیال تھا، ایک ایسا خیال جو شاید غلط تھا لیکن اسے صحیح لگنے لگا۔ اگر مجھے تھوڑا بہت پیسہ غلط طریقے سے مل جائے تو بس ایک بار، بس سکینہ کی شادی کے لیے، اس کے بعد میں توبہ کر لوں گی، اللہ بھی سمجھ جائے گا کہ یہ ایک ماں کی مجبوری تھی۔ یہ خیال آتے ہی اس نے اپنا سر جھٹک دیا، نہیں، یہ کیا سوچ رہی ہوں میں؟ چوری بےایمانی نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ لیکن رات بھر وہ سو نہیں پائی، اس کے دماغ میں یہی سوال گھومتا رہا، بیٹی کی خوشی کے لیے کیا ایک بار گناہ کیا جا سکتا ہے؟ اگلے دن صبح زبیدہ بی بی نسرین کے گھر کام کرنے گئی۔ بی بی نسرین قصبے کی سب سے امیر عورتوں میں سے ایک تھی۔ اس کا شوہر ایک بڑا کاروباری تھا، ان کا مکان 2 منزلہ تھا اور ہر کمرے میں قیمتی سامان بھرا تھا۔ بی بی نسرین کے پاس سونے چاندی کے زیور، ریشمی ساڑیاں اور نہ جانے کیا کیا تھا۔ زبیدہ نے ہمیشہ کی طرح برتن مانجنا شروع کیا۔ بی بی نسرین اوپر والے کمرے میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھی گپ شپ کر رہی تھی۔ زبیدہ کام کرتے کرتے سوچ رہی تھی، اتنا سامان ہے ان کے پاس، ایک دو چیز اگر غائب ہو جائے تو شاید انہیں پتہ بھی نہیں چلے۔ تبھی بی بی نسرین نیچے آئی، زبیدہ میرا کمرہ صاف کر دے، میں بازار جا رہی ہوں۔ جی بی بی، زبیدہ نے کہا۔ بی بی نسرین اپنی سہیلیوں کے ساتھ بازار چلی گئی۔ زبیدہ اوپر والے کمرے میں گئی، وہاں ایک بڑی الماری تھی جس میں بی بی نسرین کے کپڑے اور زیور رکھے تھے۔ زبیدہ جھاڑو لگانے لگی، تبھی اس کی نظر الماری کے پاس پڑے ایک چھوٹے سے لکڑی کے صندوق پر پڑی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، گھر میں کوئی نہیں تھا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے صندوق کھولا، اس میں سونے کی چوڑیاں، آدھی آپا کی ٹپ، کان کی بالیاں اور کچھ انگوٹھیاں رکھی تھیں۔ اتنا سونا کہ اگر بیچ دیا جائے تو سکینہ کی شادی دھوم دھام سے ہو سکتی تھی۔ زبیدہ کا ہاتھ کانپنے لگا، اس نے ایک جوڑی سونے کی چوڑیاں اٹھائی۔ اس کے دماغ میں 2 آوازیں لڑنے لگیں۔ ایک آواز کہہ رہی تھی، لے لے زبیدہ، بس یہی ایک موقع ہے، بی بی نسرین اتنی امیر ہے کہ اسے پتہ بھی نہیں چلے گا اور تیری بیٹی کی زندگی سنور جائے گی۔ دوسری آواز کہہ رہی تھی، یہ گناہ ہے زبیدہ، اللہ دیکھ رہا ہے، چوری حرام ہے، تیرا ایمان کیا اتنا کمزور ہو گیا؟ زبیدہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ چوڑیوں کو دیکھتی رہی۔ پھر اس نے سوچا، بس ایک بار اللہ مجھے معاف کر دے گا، میں تو اپنی بیٹی کے لیے کر رہی ہوں۔ اس نے فیصلہ کر لیا، اس نے ایک جوڑی چوڑیاں اپنے دوپٹے میں چھپا لی اور صندوق بند کر دیا۔ پھر جلدی کمرہ صاف کیا اور نیچے آ گئی۔ جب بی بی نسرین بازار سے لوٹی تو زبیدہ سامانیہ طریقے سے کام کر رہی تھی۔ بی بی نسرین نے اسے مزدوری دی اور وہ گھر چلی گئی۔ گھر پہنچ کر زبیدہ نے دروازہ بند کیا، اس نے دوپٹے سے وہ چوڑیاں نکالی، سونے کی چمک نے پورے کمرے کو روشن کر دیا۔ لیکن زبیدہ کے دل میں ایک عجیب سا بوجھ تھا، اس نے چوڑیوں کو اسی پرانے ڈبے میں چھپا دیا۔ شام کو جب سکینہ گھر آئی تو اس نے دیکھا کہ امی بہت پریشان تھیں، وہ بار بار وضو کرتی اور نماز پڑھتی مگر دل کو سکون نہیں مل رہا تھا۔ امی آپ ٹھیک تو ہیں؟ سکینہ نے پوچھا۔ ہاں بیٹی، بالکل ٹھیک ہوں، زبیدہ نے مسکرانے کی کوشش کی۔ رات کو زبیدہ کو نیند نہیں آئی، وہ بار بار کروٹ بدلتی رہی۔ اس کے دل میں ایک آواز گونج رہی تھی، تو نے چوری کی ہے، تو نے گناہ کیا ہے۔ لیکن پھر وہ سکینہ کے چہرے کو یاد کرتی اور اپنے آپ کو سمجھاتی، نہیں یہ گناہ نہیں، یہ ایک ماں کی مجبوری ہے۔ اگلی صبح زبیدہ جلدی اٹھی، اس نے فجر کی نماز پڑھی اور طے کیا کہ وہ ان چوڑیوں کو بیچنے کے لیے شہر جائے گی۔ قصبے میں اگر اس نے بیچا تو لوگوں کو شک ہو سکتا تھا۔ اس نے سکینہ سے کہا، بیٹی
उड़ती छाया, मुझे आज शहर जाना है, एक ज़रूरी काम है। अम्मी अकेले में भी चलूं आपके साथ? सकीना ने कहा, नहीं बेटी, तू घर संभाल, मैं शाम तक आ जाऊंगी। जुबेदा ने वह चूड़ियाँ एक कपड़े में लपेटी और अपने थैली में रख ली। फिर वह घर से निकल पड़ी। रास्ते में उसका दिल बहुत घबरा रहा था। हर कदम पर उसे लग रहा था जैसे कोई उसे देख रहा है, जैसे अल्लाह ने उसे देख रहा है। वह बस में बैठ गई। बस धीरे धीरे शहर की तरफ बढ़ने लगी। जुबेदा खिड़की से बाहर देख रही थी। रास्ते में खेत, पेड़, गांव सब पीछे छूट रहे थे, लेकिन उसकी बेचैनी कम नहीं हो रही थी। तभी बस एक जगह रुकी। एक बूढ़ी औरत बस में चढ़ी। उसके कपड़े फटे हुए थे और चेहरे पर मुसीबत की छाप थी। वह जुबेदा के बगल वाली सीट पर बैठ गई। बूढ़ी औरत ने अपने थैले से एक रोटी का टुकड़ा निकाला और खाने लगी। जुबेदा ने देखा कि वह रोटी भी बासी थी। बीवी कहाँ जा रही हैं आप? जुबेदा ने पूछा। बूढ़ी औरत ने भरी, बेटी, मेरी पोती बीमार है, शहर के अस्पताल में दवाई लेने जा रही हूँ, लेकिन पैसे नहीं है। सोच रही हूँ डॉक्टर के आगे हाथ फैला दूंगी। जुबेदा का दिल भर आया। वह सोचने लगी, यह बूढ़ी औरत कितनी मुसीबत में है और मैं चोरी करके पैसा इकट्ठा कर रही हूँ। लेकिन अगले ही पल उसने अपना दिल सख्त कर लिया। नहीं, मुझे अपनी बेटी के बारे में सोचना है। हर कोई अपनी फिक्र करता है। शहर पहुंचकर जुबेदा एक सुनार की दुकान पर गई। सुनार एक मोटा आदमी था जिसकी आंखें तिरछी और चाल में बेईमानी झलकती थी। क्या काम है? सुनार ने पूछा। जुबेदा ने इधर उधर देखा। दुकान में और कोई नहीं था। उसने थैले से वो चूड़ियाँ निकाली। यह बेचैनी है, जुबेदा ने कांपते हुए कहा। सुनार ने चूड़ियों को हाथ में लिया और गौर से देखा। खाली सोना है। कहाँ से लाई हो? 5,000, लेकिन यह तो कम से कम 10,000 की होगी, जुबेदा ने कहा। सुनार मुस्कुराया। लो या मत लो, मुझे क्या फर्क पड़ता है? जुबेदा सोच में पड़ गई। 5,000 भी उसके लिए बड़ी रकम थी। उसने हामी भर दी। सुनार ने अपनी तिजोरी से 5,000 निकाले और जुबेदा के हाथ में रख दिए। जुबेदा ने पैसे अपने थैले में छिपाए और जल्दी से दुकान से बाहर निकल गई। बाहर आकर उसने एक लंबी सांस ली। उसके हाथ में 5,000 थे, लेकिन दिल में एक बोझ और बढ़ गया था। वह वापस बस स्टैंड की तरफ चलने लगी। रास्ते में उसके एक मस्जिद दिखाई दी। अजान की आवाज़ गूंज रही थी। जोहर की नमाज का वक्त था। जुबेदा रुक गई। उसके कदम मस्जिद के पास वाले घर की तरफ बढ़ने लगे। वह अंदर गई और वहाँ वजू के लिए पानी मांगा। वजू किया, फिर नमाज पढ़ने खड़ी हो गई। नमाज में उसका दिल रो रहा था। या अल्लाह, मुझे माफ़ कर दे, मैंने गुनाह किया, लेकिन मजबूरी थी। मेरी बेटी। नमाज के बाद वह सजदे में पड़ी रही। आंसू उसके गालों पर बह रहे थे। तभी एक अम्मा वहां आई। उन्होंने जुबेदा को रोते देखा। बेटी, पर क्या इतनी परेशान क्यों हो? अम्मा ने नरम आवाज में पूछा। जुबेदा ने चौंक कर सिर उठाया। उसने अपने आंसू पोंछे। कुछ नहीं हुजूर, बस दिल बहुत भारी हो रहा था। अम्मा बैठ गई। बेटी, जब दिल भारी हो तो समझ लो कोई गुनाह हो गया है। अल्लाह का ज़मीर इंसान को चैन नहीं लेने देता। जुबेदा का दिल धक से रह गया। हो क्या? अम्मा को पता चल गया? अम्मा, अगर कोई मजबूरी में गुनाह करे तो? जुबेदा ने हिचकिचाते हुए पूछा। अम्मा ने गहरी सांस ली। बेटी, गुनाह है, मजबूरी कोई बहाना नहीं। अल्लाह रिज़्क देने वाला है। हराम की कमाई कभी बरकत नहीं देती। जो चीज़ गलत तरीके से आती है वह सब कुछ बर्बाद कर जाती है। जुबेदा की आंखों में फिर आंसू आ गए। लेकिन अम्मा, अगर किसी की भलाई के लिए भलाई हराम से नहीं होती बेटी, अम्मा ने सख्ती से कहा। अगर तुमने कोई गलत काम किया है तो
فوراً توبہ کرو اور جس کا حق مارا ہے اسے واپس کر دو ورنہ یہ پیسہ تمہارے لیے آگ بن جائے گا۔ زبیدہ چپ ہو گئی۔ زبیدہ وہیں بیٹھی رہی۔ اس کے دماغ میں طوفان چل رہا تھا، ایک طرف سکینہ کی شادی، دوسری طرف اللہ کا ڈر۔ آخرکار وہ اٹھی اور اماں کے گھاٹ سے باہر نکل گئی۔ وہ بس اسٹینڈ پہنچی اور گھر واپس جانے والی بس میں بیٹھ گئی۔ پورے راستے وہ خاموش رہی۔ اس کے تھیلے میں 5,000 تھے لیکن دل میں سکون نہیں تھا۔ شام کو جب وہ گھر پہنچی تو سکینہ دروازے پر کھڑی تھی۔ امی آپ آ گئی، میں کتنی پریشان ہو گئی تھی۔ سکینہ نے امی کو گلے لگا لیا۔ زبیدہ نے سکینہ کو دیکھا، اس کی معصوم صورت، پیاری مسکان، کیا وہ اس معصوم بچے کی خوشی کے لیے گناہ کر رہی تھی؟ اس رات زبیدہ نے پیسے گنے، اب اس کے پاس 5,300 تھے لیکن نیند پھر بھی نہیں آئی۔ اور تبھی کھڑکی کے باہر سے ایک عجیب سی آواز آئی، ایک چڑیا کی آواز، لیکن یہ کوئی عام چڑیا نہیں تھی، اس کی آواز میں کچھ الگ تھا۔ زبیدہ نے کھڑکی سے باہر جھانکا۔ چاندنی رات میں ایک چھوٹی سی چڑیا پیڑ کی ڈالی پر بیٹھی تھی اور وہ چڑیا سنہرے رنگ کی تھی۔ زبیدہ کی سانس رک گئی۔ وہ سنہری چڑیا اس کی طرف دیکھ رہی تھی، اس کی آنکھیں انسانوں جیسی تھیں۔ اور پھر وہ بولی، زبیدہ۔ زبیدہ کی روح کانپ گئی۔ اس نے اپنی آنکھیں ملیں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ سنہری چڑیا پھر بولی۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی کشش تھی، نہ مرد کی آواز تھی نہ عورت کی، اسد کوسو کی، کچھ اور ہی تھا۔ نہیں زبیدہ، یہ خواب نہیں ہے، میں حقیقت ہوں۔ زبیدہ ڈر کے مارے پیچھے ہٹ گئی۔ تم کون ہو؟ کیا چاہتی ہو؟ چڑیا نے اپنے پر پھیلائے اور کھڑکی کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ چاند کی روشنی میں اس کے سنہرے پر چمک رہے تھے۔ میں ان روحوں میں سے ہوں جو اللہ کے حکم سے انسانوں کو صحیح راستہ دکھانے آتی ہوں۔ تمہیں آج ایک بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ زبیدہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے پتہ ہے لیکن میری مجبوری تھی، میری بیٹی مجبوری۔ چڑیا کی آواز تیز ہو گئی۔ اللہ ہر کسی کو رزق دیتا ہے۔ زبیدہ تم نے اس پر بھروسہ نہیں کیا، تم نے اپنی عقل پر بھروسہ کیا اور چوری کی۔ زبیدہ زمین پر بیٹھ گئی اور سر پکڑ لیا۔ میں جانتی ہوں لیکن اب کیا کروں؟ وہ چڑیا تمہیں بیچ آئی، پیسے لے آئی، اب تو ابھی بھی وقت ہے۔ چڑیا نے کہا، کل صبح ہونے سے پہلے تمہیں فیصلہ کرنا ہوگا، یا تو تم ان پیسوں کو واپس کرو، معافی مانگو، یا پھر کیا؟ زبیدہ نے گھبرا کر پوچھا۔ چڑیا نے گہری سانس لی۔ یا پھر تمہاری زندگی میں ایسی مصیبت آئے گی کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ حرام کی کمائی کبھی برکت نہیں دیتی، وہ سب کچھ برباد کر دیتی ہے۔ لیکن میں نے تو اپنی بیٹی کے لیے کیا۔ زبیدہ رونے لگی۔ تم نے اپنی بیٹی کے لیے نہیں، اپنی عزت اور غرور کے لیے کیا۔ چڑیا نے سختی سے کہا، تم چاہتی تھی کہ لوگ کہیں۔ دیکھو زبیدہ نے اپنی بیٹی کی شادی کتنے ٹھاٹ سے کی، تمہیں ڈر تھا کہ لوگ کیا کہیں گے اگر بنا دہیج کے شادی ہوئی، یہ لوگوں کا ڈر تھا، اللہ کا نہیں۔ زبیدہ کو لگا جیسے کسی نے اس کے دل پر چابک مارا ہو۔ چڑیا سچ کہہ رہی تھی۔ اس نے اپنے دل میں جھانکا تو اسے اپنی اصلیت نظر آئی۔ تو اب میں کیا کروں؟ زبیدہ نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا۔ کل صبح بی بی نسرین کے پاس جاؤ، اس سے معافی مانگو، پیسے واپس کرو اور سچے دل سے توبہ کرو۔ چڑیا نے کہا، لیکن وہ مجھ پر چور کا الزام لگائے گی، پولیس میں دے گی، میں جیل چلی جاؤں گی۔ سکینہ کا کیا ہوگا؟ زبیدہ چیخی۔ چڑیا نے اپنا سر ہلایا۔ اللہ پر بھروسہ کرو، اگر تم سچے دل سے توبہ کرو گی تو اللہ راہ نکال دے گا، لیکن اگر تم نے یہ پیسہ رکھا تو تم سب کچھ کھو دو گی۔ سب کچھ مطلب؟ زبیدہ کی آواز کانپ گئی۔ چڑیا نے جواب نہیں
दिया वह उड़ गई और अंधेरे में गायब हो गई। जुबेदा वहीं जमीन पर बैठी रही। रात भर उसने नींद नहीं आई। उसके दिमाग में दो रास्ते थे, एक पैसे वापस करे और बेइज्जत हो, दूसरा पैसे रखे और सकीना की शादी करे। सुबह हुई। सकीना ने फजर की नमाज के लिए जुबेदा को जगाया। अम्मी उठिए, नमाज का वक्त हो गया। जुबेदा उठी। उसका चेहरा पीला पड़ गया था, आंखें सूजी हुई थी। उसने वजू किया और नमाज पढ़ी, लेकिन नमाज में उसका दिल नहीं लग रहा था। शब्द जुबान से निकल रहे थे, लेकिन दिल कहीं और था। नमाज के बाद सकीना ने चाय बनाई। अम्मी, आप बीमार तो नहीं हैं? आपकी तबीयत ठीक है नहीं लग रही। नहीं बेटी, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा सिर दर्द है। जुबेदा ने झूठ बोला। सकीना ने प्यार से अम्मी के माथे पर हाथ फेरा। अम्मी, आप इतनी मेहनत करती है, थोड़ा आराम कर लिया करे। जुबेदा ने सकीना को देखा। उसकी मासूम सूरत, प्यारी मुस्कान, उसका दिल भर आया। बेटी, अगर तेरी शादी में ज़्यादा दहेज ना हो तो तुझे बुरा तो नहीं लगेगा? सकीना हंस पड़ी। अम्मी, आप भी मुझे दहेज की कोई परवाह नहीं। मुझे तो बस एक नेक इंसान चाहिए जो मुझे और आपको इज्जत दे। बाकी सब अल्लाह की मर्जी है। जुबेदा की आंखें भर आई। उसकी बेटी कितनी समझदार थी और वह क्या कर रही थी। बेटी, अगर तेरी अम्मी ने कोई गलती कर दी हो तो तू माफ़ करेगी ना? जुबेदा ने कांपती आवाज़ में पूछा। सकीना ने अम्मी को गले लगा लिया। अम्मी, आप क्या बातें कर रही हैं? आप तो मेरी जान है। आपसे कोई गलती हो ही नहीं सकती, और अगर हो भी जाए तो मैं हमेशा आपके साथ हूँ। जुबेदा फूट फूट कर रोने लगी। सकीना घबरा गई। अम्मी, क्या हुआ? आप रो क्यों रही हैं? कुछ नहीं बेटी, बस तेरी मोहब्बत देखकर दिल भर आया। जुबेदा ने अपने आंसू पोंछे। थोड़ी देर बाद जुबेदा ने फैसला कर लिया। उसे पैसे वापस करने थे, चाहे जो हो जाए। उसने वह 5,000 निकाले और एक लिफाफे में रखे। फिर सकीना से कहा, बेटी, मुझे बीबी नसरीन के घर जाना है, एक ज़रूरी बात करनी है। अम्मी, मैं भी चलूँ? सकीना ने पूछा। नहीं बेटी, तू घर पर रह, मैं जल्दी आ जाऊंगी। जुबेदा घर से निकली। रास्ते भर उसका दिल धड़क रहा था। उसे नहीं पता था कि बीवी नसरीन क्या रिएक्शन देगी। क्या वो उसे माफ़ कर देगी या पुलिस दे देगी? जब वह बीवी नसरीन के घर पहुंची तो दरवाजे पर दस्तक दी। नौकरानी ने दरवाज़ा खोला। बीवी नसरीन घर पर है? जुबेदा ने पूछा। हाँ, अंदर बैठी है, लेकिन आज तुम्हारे काम का दिन तो नहीं है? नौकरानी ने हैरानी से पूछा। मुझे उनसे ज़रूरी बात करनी है, जुबेदा ने कहा। नौकरानी अंदर गई और बीवी नसरीन को बताया। थोड़ी देर बाद बीवी नसरीन बाहर आई। उनका चेहरा तना हुआ था। क्या बात है जुबेदा, आज तुम्हारे काम का दिन तो नहीं है? बीवी नसरीन ने सख्ती से कहा। जुबेदा की हिम्मत जवाब देने लगी। उसके हाथ पांव कांपने लगे। बीबी, मुझे आपसे एक बात करनी है, मुझे ज़रूरी बोलो, बीवी नसरीन ने कहा। जुबेदा ने गहरी सांस ली। उसने अपना थैला खोला और वो लिफाफा निकाला। बीवी, मैंने एक बहुत बड़ा गुनाह किया है। परसों जब मैं आपके कमरे में सफाई कर रही थी तो मैंने आपके संदूक से सोने की चूड़ियाँ चुरा ली। बीवी नसरीन का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। क्या तूने चोरी की? जी बीबी, मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया। मैंने वो चूड़ियाँ बेच दी, लेकिन रात भर मुझे चैन नहीं मिला। मेरा ज़मीर मुझे माफ़ नहीं कर रहा था, इसलिए मैं यह पैसे वापस करने आई हूँ। जुबेदा ने लिफाफा बीवी नसरीन की तरफ बढ़ाया। बीवी नसरीन ने गुस्से से लिफाफा छीन लिया। तुमने मेरे साथ विश्वासघात किया जुबेदा, मैंने तुम पर इतना भरोसा किया और तुमने चोरी की। जुबेदा रोने लगी। मुझे माफ़ कर दीजिए
बीबी मैं जानती हूँ मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया, लेकिन मेरी बेटी की शादी है। मेरे पास दहेज के लिए पैसे नहीं थे। मैं कमज़ोर पड़ गई तो उसका मतलब यह नहीं कि तुम चोरी करो। बीवी नसरीन चीखी, तुम्हें पता है मैं तुम्हें पुलिस में दे सकती हूँ। जुबैदा ज़मीन पर बैठ गई और बीवी नसरीन के पैर पकड़ ले। मुझे माफ़ कर दीजिए बीवी, अल्लाह के वास्ते माफ़ कर दीजिए। मैं जानती हूँ मैंने गलत किया, लेकिन मैं सुधरना चाहती हूँ। मुझे एक मौका दे दीजिए। बीवी नसरीन ने जुबैदा को धक्का देकर अलग किया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मैं तुम्हें पुलिस में तभी बीवी नसरीन की बेटी रुकैया वहाँ आ गई। रुकैया एक पढ़ी लिखी और समझदार लड़की थी। उसने सारा माजरा सुन लिया था। अम्मी एक मिनट रुकिए, रुकैया ने कहा। फिर उसने जुबैदा की तरफ देखा। जुबैदा आंटी आप उठिए। जुबैदा उठी। उसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था। रुकैया ने पूछा, आंटी आपने चोरी की, यह सच है, लेकिन आप उसे छिपा सकती थी। आप वापस क्यों आई? बेटी मेरा ज़मीर मुझे माफ़ नहीं कर रहा था। रात को मुझे एक सुनहरी चिड़िया दिखाई दी, जिसने मुझे समझाया कि हराम की कमाई कभी बरकत नहीं देती। मैं डर गई, मुझे अल्लाह का खौफ आ गया। जुबैदा ने सच बता दिया। रुकैया ने अपनी अम्मी की तरफ देखा। अम्मी देखिए, जुबैदा आंटी ने गलती ज़रूर की, लेकिन उन्होंने अपनी गलती मानी। वह वापस आई, पैसे लौटाए। यह बहुत बड़ी बात है। कितने लोग होते हैं जो अपनी गलती मानते हैं? बीवी नसरीन अभी भी गुस्से में थी, लेकिन इससे चोरी की, विश्वासघात की। जी अम्मी, लेकिन कुरान में अल्लाह कहते हैं जो तौबा करे और सुधर जाए उसे माफ़ कर दो। रुकैया ने कहा, अगर हम इन्हें पुलिस में दे देंगे तो इनकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, इनकी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। क्या यह सही होगा? बीवी नसरीन सोच में पड़ गई। जुबैदा फिर बोली, बीवी आप चाहे तो मुझे पुलिस में दे दे, मैं कुछ नहीं करूँगी। मैं अपनी सज़ा काट लूँगी, लेकिन बस इतना करूँगी कि मेरी बेटी सकीना को इस बात का पता न चले, उसे यह न पता चले कि उसकी अम्मी चोर थी। रुकैया की आंखें भर आई। उसने अपनी अम्मी से कहा, अम्मी प्लीज़ इन्हें माफ़ कर दीजिए। बीवी नसरीन ने लिफाफे को खोला और पैसे गिने। यह सिर्फ 5,000 है। चूड़ियाँ तो कम से कम 10,000 की थी। बीवी सुनार ने मुझे ठग लिया। उसने कहा, यह 5,000 की है। जुबैदा ने कहा। बीवी नसरीन ने गहरी सांस ली। ठीक है, मैं तुम्हें इस बार माफ़ कर रही हूँ, लेकिन अब तुम इस घर में काम नहीं करोगी। मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकती। जुबैदा ने सिर झुका लिया। जी बीवी, शुक्रिया, आपने मुझे माफ़ कर दिया, इसलिए बहुत शुक्रिया। जुबैदा घर से बाहर निकली। उसके कदम भारी थे। उसने अपना सबसे बड़ा काम खो दिया था। बीवी नसरीन के घर से उसने अच्छी मजदूरी मिलती थी। अब वो भी गई, लेकिन अजीब बात थी, उसके दिल में सुकून था। पहली बार कई दिनों बाद उसे सुकून मिला था। वह घर की तरफ चल पड़ी। रास्ते में उसे वही पेड़ दिखाई दिया जहाँ रात को सुनहरी चिड़िया बैठी थी, लेकिन अब वहाँ कोई नहीं था। जब वो घर पहुँची तो सकीना ने दरवाज़ा खोला। अम्मी इतनी जल्दी वापस आ गई, काम नहीं था क्या? नहीं बेटी, बीवी नसरीन ने कहा कि आज काम नहीं है। जुबैदा ने फिर झूठ बोला। उसे सकीना को सच नहीं बताना था। उस दिन शाम को जुबैदा ने अपना पुराना डिब्बा खोला। उसमें जब सिर्फ 300 बचे थे। 5,000 तो उसने बीवी नसरीन को लौटा दिए थे। या अल्लाह, अब क्या होगा? बीवी नसरीन का काम भी चला गया, पैसे भी खत्म हो गए। सकीना की शादी कैसे होगी? जुबैदा ने अल्लाह से दुआ मांगी। उसी रात फिर खिड़की पर वही सुनहरी चिड़िया आई। इस बार उसकी आवाज़ में गुस्सा नहीं था, बल्कि नरमी थी। जुबैदा, तुमने अच्छा किया, तुमने अपनी गलती मानी और माफ़ी मांगी। अल्लाह खुश हुआ। जुबैदा ने खिड़की खोली। लेकिन अब मेरा काम चला गया, मेरे पास पैसे नहीं हैं। सकीना की शादी, सब्र करो जुबैदा, अल्लाह का करम बहुत बड़ा है। जो सच्चे दिल से तौबा करता है अल्लाह उसकी मदद ज़रूर करता है। चिड़िया ने कहा, लेकिन कैसे? मेरे पास अब कुछ नहीं बचा। चिड़िया ने अपने
पर फैलाए। कल सुबह तुम बाजार जाना, वहाँ तुम्हें एक फकीर मिलेगा, उससे बात करना, वह तुम्हें राह दिखाएगा। फकीर? कौन फकीर? जुबेदा ने पूछा, लेकिन चिड़िया उड़ गई। अगली सुबह जुबेदा बाजार गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि किस फकीर को ढूंढना है। वह बाजार में इधर उधर देखने लगी। तभी उसे एक बूढ़ा फकीर दिखाई दिया। वह एक पुराने कपड़े में लिपटा हुआ था और एक पेड़ के नीचे बैठा था। उसकी दाढ़ी सफ़ेद और लंबी थी। उसके सामने कोई भीख मांगने का कटोरा नहीं था। जुबेदा उसके पास गई। अस्सलाम वालेकुम। फकीर ने आंखें खोली। उसकी आंखें बहुत गहरी थी। वालेकुम अस्सलाम। आओ बेटी, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। जुबेदा चौंक गई। आप मेरा इंतज़ार कर रहे थे? हाँ, सुनहरी चिड़िया ने मुझे बताया था कि तुम आओगी। फकीर ने मुस्कुराते हुए कहा। जुबेदा की सांस रुक गई। तो आप जानते हैं? हाँ, मैं सब जानता हूँ। तुमने गलती की, फिर तुमने तौबा की। अब अल्लाह तुम्हें इनाम देना चाहता है। फकीर ने कहा। इनाम मुझे? जुबेदा हैरान थी। फकीर ने अपनी जेब से एक छोटा सा थैला निकाला। यह लो, इसमें बीज है। जाओ और इन्हें अपने घर के पीछे वाली खाली जमीन में लगा दो। रोज पानी दो और अल्लाह पर भरोसा रखो। लेकिन यह बीज किस चीज़ के हैं? जुबेदा ने पूछा। तुम्हें पता चल जाएगा, बस इन्हें लगा दो। और हाँ, एक बात याद रखना, कभी भी इन पौधों को बेचने की कोशिश मत करना। जो भी इनसे मिले इसे अल्लाह की देन समझना। जुबेदा ने थैला ले लिया। शुक्रिया बाबा, लेकिन आप कौन हैं? फकीर मुस्कुराया। मैं तो बस एक बूढ़ा आदमी हूँ जो अल्लाह के हुक्म से काम करता है। जुबेदा घर वापस आई। उसने सकीना से कहा, बेटी, जरा घर के पीछे वाली जमीन साफ कर दे, मुझे कुछ बीज लगाने हैं। सकीना हैरान हुई। बीज? अम्मी, आप अचानक खेती करने का सोच रही हैं? हाँ बेटी, एक फकीर ने यह बीज दिए हैं, कहा है इन्हें लगा दो। जुबेदा ने कहा। सकीना और जुबेदा ने मिलकर घर के पीछे की जमीन साफ की। फिर जुबेदा ने वह बीज लगाए। उसने उन पर पानी डाला और दुआ की, या अल्लाह, अब सब तेरे हाथ में है, तू जो चाहे करे। उस रात जुबेदा को बहुत अच्छी नींद आई। कई दिनों बाद उसे सुकून मिला था। लेकिन अगली सुबह जो हुआ वह देखकर जुबेदा और सकीना दोनों के होश उड़ गए। जिन बीजों को उन्होंने कल लगाया था वो रातों रात अंकुरित हो गए थे, और सिर्फ अंकुरित ही नहीं बल्कि छोटे छोटे पौधे बन गए थे। या अल्लाह, यह कैसे मुमकिन है? सकीना चीखी। कल तो हमने बीज लगाए थे, आज यह पौधे कहाँ से आ गए? जुबेदा मुस्कुराई। उसे समझ आ गया कि यह अल्लाह का करिश्मा था। बेटी, यह अल्लाह की रहमत है, जुबेदा ने कहा। और फिर अगले कुछ दिनों में जो हुआ वो और भी हैरत अंगेज था। वो पौधे हर दिन बढ़ने लगे। एक हफ्ते में वह बड़े पेड़ बन गए और उन पेड़ों पर ऐसे फूल खिले जिनकी खुशबू पूरे मोहल्ले में फैल गई। लोग जुबेदा के घर आने लगे। यह कैसे फूल है, इतनी खुशबू, क्या हम कुछ फूल ले सकते हैं? जुबेदा को फकीर की बात याद आई। उन्हें बेचने की कोशिश मत करना। जी जरूर, आप जितने चाहे फूल ले जाइए, यह अल्लाह की देन है, जुबेदा ने कहा। लोग खुशी खुशी फूल ले गए। कोई शादी में सजावट के लिए, कोई बीमार को देने के लिए, कोई सिर्फ खुशबू के लिए। और फिर एक अजीब बात होने लगी। जो भी उन फूलों को ले जाता उसकी किस्मत बदलने लगती। किसी का बीमारी ठीक हो जाता, किसी का काम बन जाता, किसी को नौकरी मिल जाती। लोग जुबेदा को दुआएं देने लगे। कोई उसे पैसे देना चाहता, लेकिन जुबेदा हमेशा मना कर देती। नहीं भाई, यह अल्लाह की देन है, मैं इसे बेच नहीं सकती। लेकिन लोग अपनी खुशी से कुछ न कुछ जुबेदा के घर छोड़ जाते। कोई आटा, कोई चावल, कोई कपड़े, कोई बर्तन। धीरे धीरे जुबेदा के घर में बरकत आने लगी। उसे अब मजदूरी के
لیے بھاگنا نہیں پڑتا تھا۔ گھر میں کھانے کی کوئی کمی نہیں تھی۔ ایک دن حاجی عبدالکریم خود زبیدہ کے گھر آئے۔ ان کے ساتھ ان کی بیوی اور بیٹا فیضان بھی تھا۔ السلام علیکم زبیدہ بہن، حاجی صاحب نے کہا۔ وعلیکم السلام حاجی صاحب، آئیے تشریف رکھیے، زبیدہ نے ادب سے کہا۔ حاجی صاحب اندر آئے۔ ہم نے سنا ہے کہ آپ کے گھر میں بہت برکت والا پھول ہے۔ ہماری بیوی بیمار ہے، کیا ہم کچھ پھول لے سکتے ہیں؟ جی ضرور ہو حاجی صاحب۔ سکینہ جاؤ بیٹی، کچھ تازے پھول توڑ لاؤ، زبیدہ نے کہا۔ سکینہ باہر گئی۔ فیضان کی نظر سکینہ پر پڑی۔ سکینہ کی معصومیت اور شرافت دیکھ کر فیضان کا دل دھڑک اٹھا۔ سکینہ پھول لے کر آئی اور حاجی صاحب کی بیوی کو دیے۔ شکریہ بیٹی، اللہ تمہیں خوش رکھے، حاجی صاحب کی بیوی نے دعا دی۔ جب وہ جانے لگے تو فیضان نے اپنے ابا سے کہا، ابا جاتے لڑکی بہت پسند آئی۔ حاجی صاحب مسکرائے اور اس طرح زبیدہ کی قسمت پلٹ گئی۔ لیکن ابھی کہانی ختم نہیں ہوئی تھی۔ کچھ اور مصیبتیں زبیدہ کا انتظار کر رہی تھیں۔ حاجی صاحب کے جانے کے 3 دن بعد ایک شام کو زبیدہ اور سکینہ گھر میں بیٹھی روٹیاں بنا رہی تھیں۔ تبھی دروازے پر دستک ہوئی۔ سکینہ نے دروازہ کھولا۔ باہر بی بی شمیم کھڑی تھی اور ان کے ساتھ ایک اور عورت تھی جسے سکینہ نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ السلام علیکم امی، بی بی شمیم آنٹی آئی ہے، سکینہ نے آواز لگائی۔ زبیدہ ہاتھ دھو کر باہر آئی۔ آئیے بی بی شمیم، یہ کون ہے آپ کے ساتھ؟ بی بی شمیم کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ یہ حاجی عبدالکریم صاحب کی بیوی ہے، بی بی سلمیٰ، خاص تم سے ملنے آئی ہے۔ زبیدہ کا دل دھڑک اٹھا۔ آئیے بی بی سلمیٰ، تشریف رکھیے۔ دونوں عورتیں اندر آئیں اور بیٹھ گئیں۔ سکینہ نے پانی پلایا۔ بی بی سلمیٰ نے زبیدہ کی طرف دیکھا۔ زبیدہ بہن، پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، آپ کے دیے ہوئے پھول سے میری طبیعت بہت بہتر ہو گئی، اللہ آپ پر رحم کرے۔ یہ تو اللہ کا کرم ہے بی بی، میرا کوئی احسان نہیں، زبیدہ نے ونمرتا سے کہا۔ بی بی سلمیٰ مسکرائی۔ آپ کی بیٹی بہت خوبصورت اور شریف ہے، میرے بیٹے فیضان کو وہ بہت پسند آئی، ہم آپ کی بیٹی کے لیے رشتہ لے کر آئے ہیں۔ زبیدہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ یہ وہ پل تھا جس کا اس نے سپنا دیکھا تھا۔ بی بی میں بہت خوش نصیب ہوں، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں ایک غریب عورت ہوں، میرے پاس دہیج کے لیے بی بی سلمیٰ نے بی بی سلمیٰ نے ہاتھ اٹھا کر زبیدہ کو روکا۔ ہمیں دہیج نہیں چاہیے زبیدہ بہن، ہمیں ایک نیک اور شریف بہو چاہیے، اور ہمیں تو کیا آپ اس رشتے کے لیے تیار ہیں؟ بی بی سلمیٰ نے پوچھا۔ جی بیوی، یہ تو میری قسمت ہے، زبیدہ نے کہا۔ بی بی شمیم نے مبارکباد دی۔ میں نے کہا تھا نا زبیدہ، اللہ کی مرضی سے سب ہوتا ہے۔ رشتہ طے ہو گیا۔ شادی کی تاریخ 2 مہینے بعد رکھی گئی۔ اس رات زبیدہ اور سکینہ خوشی سے جھوم رہے تھے۔ امی، میں وشواس نہیں کر پا رہی ہوں، حاجی صاحب جیسے عزت دار گھر میں میری شادی، سکینہ نے کہا۔ یہ سب اللہ کی مہربانی ہے بیٹی، جب میں نے توبہ کی اور صحیح راستے پر آئی تو اللہ نے سب کچھ دے دیا، زبیدہ نے کہا۔ لیکن اسی رات زبیدہ کو ایک عجیب سا ڈر بھی لگنے لگا۔ یا اللہ، اب شادی کا انتظام کیسے ہوگا؟ دہیج تو نہیں دینا، لیکن شادی کا خرچ تو چاہیے ہی، کپڑے، کھانا، مہمان، یہ سب کیسے ہوگا؟ رات کو پھر وہی سنہری چڑیا کھڑکی پر آئی۔ اس بار اس کے ساتھ 3 اور چھوٹی چڑیاں بھی تھیں۔ زبیدہ، مبارک ہو، تمہاری بیٹی کا رشتہ طے ہو گیا، چڑیا نے کہا۔ شکریہ، یہ سب اللہ کا کرم ہے، لیکن اب مجھے شادی کا انتظام کرنا ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، زبیدہ نے چنتا سے کہا۔ چڑیا نے اپنا سر ہلایا۔ زبیدہ، تم پھر پیسوں کی فکر میں پڑ گئی کیا؟ تم نے نہیں دیکھا کہ جب تم اللہ پر بھروسہ کرتی ہو تو وہ تمہاری مدد کرتا ہے؟ جی لیکن کوئی لیکن نہیں، تمہارے باغ میں جو پھول ہیں وہ اگلے ہفتے پھل بن
جائیں گے اور وہ پھل تمہاری ہر ضرورت پوری کریں گے، لیکن یاد رکھنا ان پھلوں کو بھی مت بیچنا جو اللہ دے وت بن اسے خوشی سے سویکار کرنا۔ چڑیا نے سمجھایا، جی میں سمجھ گئی۔ زبیدہ نے کہا، اگلے ہفتے سچ میں وہ پھول پھلوں میں بدل گئے اور وہ کوئی معمولی پھل نہیں تھے، وہ سنہرے رنگ کے ہوتے تھے اور ان کی خوشبو شہد سے بھی میٹھی تھی۔ جو بھی انہیں کھاتا اس سے یہ آیا نہیں کہتا تھا اس کی ہر بیماری ٹھیک ہو جاتی۔ خبر پورے قصبے میں پھیل گئی، لوگ زبیدہ کے گھر آنے لگے، زبیدہ بہن ہمیں بھی کچھ پھل دے دو، میرا بیٹا بیمار ہے، میری بیوی کو دمہ ہے، میرے باپ کو بخار ہے۔ زبیدہ سب کو پھل دیتی اور بدلے میں لوگ اپنی خوشی سے کبھی چاول، کبھی گیہوں، کبھی کپڑے، کبھی پیسے دے جاتے۔ زبیدہ کبھی کسی سے کچھ مانگتی نہیں تھی، لیکن لوگ اپنی مرضی سے دیتے تھے۔ دھیرے دھیرے زبیدہ کے پاس شادی کے لیے سب کچھ اکٹھا ہو گیا، کپڑے، زیور، برتن، کھانے کا سامان، سب کچھ۔ لیکن تبھی ایک بڑی مصیبت آئی۔ ایک دن بیوی نسرین کا بھائی جلیل قصبے میں آیا۔ جلیل ایک لالچی اور برا انسان تھا۔ اس نے سنا کہ زبیدہ کے پاس جادوئی پھل ہیں جن سے بیماریاں ٹھیک ہوتی ہیں۔ جلیل نے سوچا، اگر میں ان پھلوں کو شہر میں بیچوں تو لاکھوں کما سکتا ہوں، بیمار لوگ کتنا بھی پیسہ دینے کو تیار ہوں گے۔ وہ زبیدہ کے گھر آیا۔ السلام علیکم زبیدہ، میں بی بی نسرین کا بھائی ہوں۔ جلیل زبیدہ کو شک ہوا لیکن اس نے ادب سے پیش آیا۔ وعلیکم السلام، آئیے، میں نے تمہارے پھلوں کے بارے میں سنا ہے، مجھے بھی کچھ پھل چاہیے، میری ماں بہت بیمار ہے۔ جلیل نے جھوٹ بولا۔ زبیدہ نے پھل دیے، جلیل نے انہیں لیا اور جانے لگا، لیکن دروازے پر رک کر بولا، زبیدہ اگر تم میرے ساتھ ساجھیداری کرو تو ہم دونوں امیر بن سکتے ہیں، میں تمہارے پھل شہر میں بیچوں گا، آدھا منافع تمہیں ملے گا۔ زبیدہ کو فقیر کی بات یاد آئی، انہیں بیچنے کی کوشش مت کرنا۔ نہیں جلیل بھائی، یہ پھل اللہ کی دین ہے، میں انہیں نہیں بیچ سکتی، زبیدہ نے صاف منع کر دیا۔ جلیل کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا، تم بہت بڑی بے وقوف ہو زبیدہ، ان پھلوں سے تم کروڑ پتی بن سکتی ہو، لیکن تم مفت میں بانٹ رہی ہو، خیر تمہاری مرضی۔ وہ غصے میں چلا گیا، لیکن جلیل نے ہار نہیں مانی۔ اس نے رات کو چوری سے زبیدہ کے باغ میں گھسنے کا پلان بنایا، اگر وہ نہیں دے گی تو میں خود ہی لے لوں گا۔ اس رات زبیدہ سو رہی تھی، تبھی آدھی رات کو اسے ایک شور سنائی دیا۔ وہ اٹھی اور کھڑکی سے باہر دیکھا، جلیل باغ میں گھس چکا تھا، اس کے ہاتھ میں ایک بڑا تھیلا تھا اور وہ سارے پھل توڑ رہا تھا۔ زبیدہ چیخی، چور چور، چور! سکینہ بھی جاگ گئی، امی کیا ہوا؟ باغ میں کوئی چور گھس گیا ہے، زبیدہ نے کہا، لیکن تبھی ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا۔ جیسے ہی جلیل نے ایک پھل توڑا، وہ پھل اس کے ہاتھ میں پتھر بن گیا، پھر دوسرا، تیسرا، سارے پھل پتھر بن گئے۔ جلیل گھبرا گیا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور پھر اچانک آسمان سے تیز ہوا چلنے لگی، وہیں سنہری چڑیا آئی اور اس کے ساتھ آئی ہزاروں چڑیاں تھیں۔ چور! تو نے اللہ کی دین کو چرانے کی کوشش کی! سنہری چڑیا چیخی۔ ساری چڑیاں جلیل پر حملہ کرنے لگیں، وہ اس کے سر پر، ہاتھوں پر، پیٹھ پر چونچ مارنے لگیں۔ بچاؤ! بچاؤ! جلیل چیختا ہوا باغ سے بھاگا، اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور چہرے پر خروچیں آ گئی تھیں۔ زبیدہ اور سکینہ نے یہ سب دیکھا، وہ حیران تھیں۔ سنہری چڑیاں زبیدہ کے پاس گئیں، زبیدہ تم نے اچھا کیا کہ تم نے اپنے پھل نہیں بیچے، یہ پھل صرف انہیں کو ملتے ہیں جو سچے دل سے لیتے ہیں، جو لالچ سے لیتا ہے اس کے پتھر ملتے ہیں، لیکن اب تو سارے پھل چوری ہو گئے۔ زبیدہ نے پریشانی سے کہا۔ چڑیا مسکرائی، نہیں زبیدہ، دیکھو! زبیدہ نے باغ کی طرف دیکھا، جلیل کے ہاتھ سے گرے ہوئے پتھر واپس پھلوں میں بدل گئے تھے اور پیڑوں پر واپس
पेड़ों पर वापस लगन पहले से भी ज़्यादा फल लग गए। सुभान अल्लाह, जुबैदा ने कहा। अगली सुबह जलील की हालत देखकर पूरे कस्बे में खबर फैल गई। लोगों ने सुना कि उसने जुबैदा के बाग से चोरी करने की कोशिश की और चिड़िया ने उसे सबक सिखाया। बीवी नसरीन शर्मिंदा होकर जुबैदा के पास आई। जुबैदा खुशमन, मुझे माफ़ कर दो, मेरे भाई ने बहुत गलत किया। जुबैदा ने हाथ पकड़ लिया। बीवी, आप क्यों माफ़ी मांग रही हैं? गलती तो उसकी थी, और वैसे भी अल्लाह ने सब संभाल लिया। बीवी नसरीन की आंखें भर आई। तुम बहुत नेक हो जुबैदा, मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने तुम्हें घर से निकाल दिया था। क्या तुमने मुझे माफ़ करोगी? बीवी, मैंने तो आपको पहले ही माफ़ कर दिया था। आपने मुझ पर एहसान किया कि मुझे सज़ा नहीं दी, जुबैदा ने कहा। बीवी नसरीन ने जुबैदा को गले लगा लिया और फिर शादी का दिन आ गया। जुबैदा ने सारा इंतज़ाम बहुत अच्छे से किया। कस्बे के सारे लोगों को दावत दी। खाने में कोई कमी नहीं थी। सकीना के लिए खूबसूरत कपड़े और जेवर थे। शादी की रात जब सकीना दुल्हन बन बैठी तो जुबैदा की आंखों में आंसू आ गए। या अल्लाह, तूने मेरी इतनी मदद की। मैं तो एक गुनहगार थी, लेकिन तूने मुझे माफ़ किया और इतना सब कुछ दे दिया। बारात आई। फैजान बहुत अच्छा लड़का था। निकाह हुआ। सकीना की विदाई का वक्त आया। जुबैदा ने सकीना को गले लगाया। बेटी, हमेशा अल्लाह पर भरोसा रखना, कभी गलत रास्ते पर मत जाना, चाहे कितनी भी मुसीबत क्यों न आए। जी अम्मी, मैं आपकी हर बात मानूंगी, सकीना रोते हुए बोली। सकीना चली गई। घर खाली हो गया। जुबैदा अकेली रह गई, लेकिन वो उदास नहीं थी। उसके दिल में सुकून था। उस रात फिर सुनहरी चिड़िया आई। जुबैदा, तुमने अपनी परीक्षा पास कर ली। तुमने गुनाह किया था, लेकिन तुमने तौबा की। तूने लालच को छोड़ा और अल्लाह पर भरोसा किया, इसलिए अल्लाह ने तुम्हें सब कुछ दे दिया। चिड़िया ने कहा, लेकिन तुम कौन हो? तुम हमेशा मुझे सही रास्ता क्यों दिखाती हो? जुबैदा ने पूछा। चिड़िया मुस्कुराई। मैं तुम्हारा ज़मीर की आवाज़ हूँ जुबैदा। मैं वह अक्ल हूँ जो अल्लाह ने हर इंसान को दी है। जब तुम गलत रास्ते पर जा रही थी तो मैं तुम्हें रोकने आई, और अब जब तुम सही रास्ते पर हो तो मैं तुम्हें मुबारकबाद देने आई हूँ। जुबैदा समझ गई। अब मैं जा रही हूँ जुबैदा, लेकिन याद रखना, जब भी तुम मुसीबत में हो अपने दिल की आवाज़ सुनना, अल्लाह पर भरोसा रखना और कभी गलत रास्ते पर मत जाना। चिड़िया ने कहा, मैं हमेशा याद रखूंगी। जुबैदा ने वादा किया। सुनहरी चिड़िया उड़ गई और फिर कभी नजर नहीं आई, लेकिन जुबैदा के बाग में वह जादुई पेड़ हमेशा रहे। वह हर मौसम में फल देते रहे और जुबैदा उन फलों को जरूरतमंदों में बांटती रही। धीरे धीरे लोग जुबैदा को नेक दिल जुबैदा कहने लगे। उसकी इज्जत हर जगह बढ़ने लगी। कस्बे के अमीर लोगों भी उससे सलाह लेने आते। कुछ महीनों बाद सकीना ने एक बेटे को जन्म दिया। जुबैदा नानी बन गई। जब वह अपने नवासे को गोद में लेती तो उसे अल्लाह का शुक्र अदा करती। एक दिन जुबैदा बाग में बैठी थी, तभी वहाँ वही बूढ़ा फकीर आया जिसने उसे बीज दिए थे। अस्सलाम वालेकुम बेटी, फकीर ने कहा। वालेकुम अस्सलाम बाबा, ये बहुत बदली नहीं, बहुत दिनों बाद दिखाई दिए। जुबैदा ने खुशी से कहा। फकीर बैठ गया। मैं देखने आया था कि तुमने उन बीजों का क्या किया। जुबैदा ने सारी कहानी सुनाई। कैसे उसने चोरी की, कैसे तौबा की, कैसे सुनहरी चिड़िया आई और कैसे अल्लाह ने सब कुछ दे दिया। फकीर मुस्कुराया। यही तो मैं देखना चाहता था बेटी, तुम्हारी परीक्षा थी, तुम पास हुई, लेकिन बाबा वो चीज़ कैसे थे? वो सुनहरी चिड़िया कौन थी? जुबैदा ने पूछा। फकीर ने आसमान की तरफ देखा। बेटी, अल्लाह के करिश्मे बहुत है। कभी वह फरिश्तों के रूप में आते हैं, कभी चिड़िया के रूप में, कभी इंसानों के रूप में। तुम्हारी मदद के लिए अल्लाह ने जो जरिया भेजा वो तुम्हें मिल
گیا، بس اتنا ہی کافی ہے۔ اور وہ بیج؟ زبیدہ نے پھر پوچھا۔ وہ بیج تمہارے نیک ارادے کے بیج تھے۔ جب تم نے توبہ کی، جب تم نے ایمانداری کا راستہ چنا، تب وہ بیج پھلنے لگے۔ اگر تم غلط راستے پر رہتی تو وہ بیج کبھی نہیں اگتے، فقیر نے سمجھایا۔ زبیدہ کی سمجھ میں سب آ گیا۔ بابا، میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں؟ شکریہ اللہ کا کرو بیٹی، میرا نہیں۔ اور ہاں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ اس کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا، چاہے کتنی بھی مصیبت آئے، فقیر نے کہا۔ فقیر اٹھا اور جانے لگا۔ اب مجھے جانا ہوگا، کسی اور کی مدد کرنی ہے۔ ٹھہریے بابا، کچھ کھا لیجیے، زبیدہ نے کہا۔ نہیں بیٹی، اللہ کا کام بہت ہے، اللہ حافظ۔ فقیر چلا گیا۔ زبیدہ نے اسے جاتے ہوئے دیکھا اور پھر اچانک فقیر غائب ہو گیا، جیسے وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ زبیدہ مسکرائی۔ اسے سمجھ آ گیا کہ وہ کوئی عام فقیر نہیں تھا۔ اس دن کے بعد زبیدہ نے اپنی زندگی نیکی میں گزاری۔ وہ ہمیشہ غریبوں کی مدد کرتی، بیماروں کو پھل دیتی اور سب کو یہی سکھاتی کہ اللہ پر بھروسہ رکھو۔ سالوں بعد جب زبیدہ بوڑھی ہو گئی، تب بھی اس کے باغ میں وہ پیڑ پھل دیتے رہے، اور آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ سلطان پور میں ایک جادوئی باغ ہے جہاں اللہ کی برکت برستی ہے۔ زبیدہ نے اپنی زندگی میں سیکھا کہ گناہ کرنا آسان ہے، لیکن توبہ کرنا انسان کو بڑا بناتا ہے۔ لالچ انسان کو برباد کرتا ہے، لیکن اللہ پر بھروسہ انسان کو آسمان تک پہنچا دیتا ہے۔ اور جب بھی کوئی اسے پوچھتا کہ اس کی زندگی کیسے بدلی، تو وہ صرف اتنا کہتی، اللہ پر بھروسہ رکھو، سچے دل سے توبہ کرو اور کبھی حرام کا راستہ مت چنو، اللہ ہر مشکل کا حل نکال دیتا ہے۔ زبیدہ کی کہانی آج بھی سلطان پور میں سنائی جاتی ہے اور لوگ اپنے بچوں کو یہی سبق دیتے۔ دیکھو زبیدہ نے کیا کیا، اس نے غلطی کی لیکن سدھار لیا، اور اللہ نے اسے معاف کر دیا اور سب کچھ دے دیا۔ کہانی کا سار: اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ایک توبہ کی طاقت، کوئی بھی گناہ گار اتنا بڑا نہیں کہ اللہ معاف نہ کر سکے، بس سچے دل سے توبہ کرنی چاہیے۔ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے۔ 3 حرام سے بچو۔ حرام کی کمائی کبھی برکت نہیں دیتی، وہ سب کچھ برباد کر دیتی ہے۔ 4 ضمیر کی سنو۔ ہر انسان کے اندر ایک آواز ہوتی ہے جو صحیح غلط بتاتی ہے، اسے سننا چاہیے۔ 5 نیکی کا پھل۔ جو نیکی کرتا ہے اللہ اسے ضرور انعام دیتا ہے، بھلے ہی دیر سے ملے لیکن ضرور ملتا ہے۔ زبیدہ کی کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے اور وہ انہیں معاف کرتا ہے جو سچے دل سے توبہ کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔